नेगेटिव इमोशन आपके क्या होते हैं? नफरत, अरे जेलसी, गुस्सा, गुस्सा, ठीक है ना, ट्रस्ट, लैक ऑफ ट्रस्ट। lack of trust. मैं मैं बहुत तरक्की कर रहा था जब मैं स्टूडेंट लाइफ में था, मैं टॉपों पे टॉप कर रहा था और जीत रहा था और And जीत sports रहा as था, well. हाँ, Sports लेकिन देन आई वाज नेगेटिव। तरक्की करने के लिए किसी के सर पे पाँव रख के भी गुजरना हो तो गुजर जाओ, गुजर जाना चाहिए। और मुझे लगता था कि बस मैंने आगे बढ़ना है, चाहे मुझे किसी को कोनी मारनी पड़ी है, लेकिन दिस इज व्हाट आई थॉट लाइफ वाज। मैं क्या करता हूँ, मैं एनजीओ बनवाता हूँ, बनाता नहीं, बनवाता हूँ, बनवा के उनको परवान चढ़वाता हूँ। जब वो एक स्टेटस पे आ जाती है, मैं उनको छोड़ के कहीं और चला जाता हूँ। आप देख लो दुनिया में हर जगह जो भी कामयाब आदमी गुजरा, यानी अगर स्ट्रॉन्ग बिलीफ में मुझसे कोई पूछे ना, तो मेरा जो हीरो है वो तारिक बिन ज़ियाद है। अरे वाह, आप देखिए ना, लेवल ऑफ बिलीफ देखे कि वो स्पेन पे इतना बड़ा मुल्क एक छोटी सी फौज लेके जाके और कश्तियां जला देता है। इसलिए जला देता है कि उसका बिलीफ होता है कि नहीं, मैंने तो फतह करना ही करना है, मैंने ये ऑप्शन नहीं छोड़नी, किसी के दिल में ही ना है कि वापस जाया जा सकता है, तो यू नीड टू और फिर कर लेते, यू नीड टू है। मुझे याद है, मतलब आई एम वेरी प्राउड टू से कि मेरा भी एक्सपीरियंस ऐसा ही है। मैं इसी पे आने लगा था अभी कि लाइक आई लाइफ आपकी तो माशाल्लाह, मेरा तो सारा जो जिसे आप कहते हो ना पूरे का मेरा बैलेंस वो सारा बिलीफ के ऊपर है ना। मैं पढ़ाई से मैं शुरू करता हूँ, आपको आप बड़े हैरान होंगे। आई बिलीव्ड दैट आई एम गोइंग टू टॉप इन द बोर्ड एंड इट वाज डन। मैं विजुलाइज किया करता था, मुझे इसके अलावा कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं था कि मैंने हम कभी इसके अलावा भी कोई चीज हो सकती है, हो ही नहीं सकती। वाह वाह, मुझे मेरा बिलीव था कि जब मैं फाइनल सेशन में आऊंगा तो मुझे सोर्ड ऑफ ऑनर मिलेगी। हमें स्टिक ऑफ ऑनर कहलाती थी, सोर्ड ऑफ ऑनर, सो आई गॉट इट। सो व्हाट, मेरा जब एक्सीडेंट हुआ है, आई वाज टोल्ड आई विल नॉट बी एबल टू वॉक, but my belief level was I will, and I did. Allah, मुझे आप सोचे थोड़ी देर के लिए, and it's been 40 years of what? 45 years. 45 years. Wow. आप सोचे थोड़ी देर के लिए, आप गाड़ी चलाते हैं, आप थोड़ी देर के लिए सोचें कि अगर आपके दोनों पाँव में और टांगों में सेंसेशंस ना हो, आपको पता ही ना हो कि आपका पाँव ब्रेक पे है कि एक्सीलरेटर पे है। मैं अपने पाँव को हाथ से उठा के एक्सीलरेटर पे और ब्रेक पे रखता हूँ, और उसके बाद उसके बाद मुझे नहीं पता होता कि मेरा पाँव दब रहा है कि नहीं दब रहा। नियरली मैंने गलत किया, लेकिन 40 ईयर्स तक मैंने गाड़ी चलाई। जी, मुझे बताया लास्ट टाइम आपने। तो और सिर्फ यहाँ तक नहीं है, शहर से बाहर भी, एवरीवेयर, यू नो, उस टाइम पे जब मोटरवेज नहीं थी, जब वो छोटी-छोटी सड़कें थी, दैट्स बिलीफ। मैं वो गाड़ी के मोमेंटम से वो लिया करता था, अपना सेटअप बन गया था। I was told I will never, अब मेरा बच्चा ही नहीं होगा। जी बिल्कुल, मैं लास्ट टाइम आपको बताया। जी। तो मैं इसलिए लोगों को कहना चाहता हूँ कि आप देखिए, मेडिकल नॉर्म्स अपनी जगह पे, ये भी मेडिकल नॉर्म्स हैं। हैव अ वेरी प्योर माइंड, और स्ट्रॉन्ग बिलीफ आपका उस वक्त तक नहीं आ सकता जब तक आपके अंदर इनर प्योरिटी ना हो। You have to be genuine. What is the key of inner purity? साफ कैसे करना है, अंदर दा पांडा कैसे साफ करना है? देखिए, वो तो बड़ा सिंपल सा है ना। आपके जो नेगेटिव इमोशंस होते हैं ना, वो आपके पांडे को खराब करते हैं ना। नेगेटिव इमोशन आपके क्या होते हैं? नफरत, अरे जेलसी, गुस्सा, ठीक है ना, ट्रस्ट, लैक ऑफ ट्रस्ट, ये इस किस्म की और एक लंबी लिस्ट है। जी। और जो प्योर आदमी होता है, मैं आई एम नॉट सेइंग मैं तो बहुत ही खराब किस्म का आदमी हूँ, मैं जनरल किसी अच्छे प्योर आदमी में हो सकता है सारी क्वालिटीज ना हो, लेकिन जेन्युइन आदमी जो है ना, वो कभी किसी की बुराई नहीं चाहेगा। अल्लाह, वो तवज्जो अपनी अच्छाई की तरफ रखेगा कि मैं आगे से आगे बढ़ जाऊं, लेकिन मैं किसी को पीछे किसी को रोनता हुआ ना जाऊं। और मुझसे ज्यादा ये बेहतर कोई इसलिए नहीं समझ सकता
مجھے کہتے ہوئے بعض اوقات لوگ جو ہے نا وہ اس کو نیگیٹو لے لیکن آپ لیتے کا ہیں. انسپائریشن میں اسٹوری بتا اس لیے رہا ہوں آپ کو, میں بہت ترقی کر رہا تھا جب میں اسٹوڈنٹ لائف میں تھا, میں ٹاپوں پہ ٹاپ کر رہا تھا اور جیت رہا تھا. ہاں, لیکن دین آئی واز نیگیٹو, آئی واز ناٹ پیور ایٹ دیٹ ٹائم. مجھے لگتا تھا کہ ترقی کرنے کے لیے کسی کے سر پہ پاؤں رکھ کے بھی گزرنا ہو تو گزر جانا چاہیے. اور مجھے لگتا تھا کہ بس میں نے آگے بڑھنا ہے, چاہے مجھے کسی کو کونی مارنی پڑی ہے, لیکن دس از واٹ آئی تھاٹ لائف واز. اور میں بڑھتا گیا آگے اور بڑھتا گیا. میں جو کرتا, میں کئی میں آیا تو میرا فرسٹ میرٹ تھا. آپ سوچو نا, when I came ٹاپ آف دا لسٹ. ابھی بھی پرانے زمانے کے لوگوں started from you. It started from me, the highest in all the boards. ان کی لسٹ لگتی ہے میرے highest سے. پھر میں اپنا نیشنل گیمز کے اندر جی وہ آپ نے بتایا پورے نیشنل لیول کے اوپر I got second position 110 meter hurdles کے اندر. I was the best sportsman and blah blah blah. لیکن ایک ایکسیڈنٹ نے مجھے 5 سیکنڈ کے اندر یہ باور کروا دیا کہ یار تم کس کامیابی کی بات کرتے ہو, یہ تو دیکھو نا 5 سیکنڈ لگے ہیں, وہ تو تمہاری ٹانگیں ہی نہیں کام کر رہی, تم تو ڈاکٹر ہی نہیں بن سکو گے, تم تو پتہ نہیں شادی بھی کر سکو گے. تو ود ان 5 سیکنڈ اگر اتنا کچھ بدل جاتا ہے تو کیا تم کس قسم کی خواہشیں رکھتے ہو اور کس چیز کا تم پہ تکبر ہے. تو وہ اللہ تعالیٰ نے شاید مجھے راہ راست پہ لانا تھا. تو میری پھر اس کے بعد آنے والی زندگی کے اندر جو تھا نا ٹاپ کرنا, اس کی اہمیت ہی ختم ہو گئی. پوزیشن لینا, میں اب حالانکہ چھوٹی باتیں بتانے والی نہیں ہیں, مجھے ابھی یہ بیچ میں کرنٹ یہ جو حکومتیں آتی ہیں درمیان میں, ایک آدھ دفعہ مجھے آفر کیا گیا کیئر ٹیکر کے لیے, آپ کو منسٹرز لے لیتے ہیں, تو کیا اس سے کیا ہو جائے گا. اچھا, میں آپ دیکھ لیے کبھی بھی میں نے اپنا ہاسپٹل نہیں بنایا, مطلب ہمارے یہاں جتنے بھی فلانتھروپسٹ لوگ بنا رہے ہیں, میرے آئی ایم ویری ویل کنیکٹڈ ہر طبقے کے, دنوں میں ہو سکتا تھا. تو مجھے لگتا تھا کہ نہیں, مجھے کیا, میں کیا کرتا ہوں, اب میری سوچ بدلی ہوئی, میں کیا کرتا ہوں, میں این جی او بنواتا ہوں, بناتا نہیں بنواتا ہوں, بنوا کے ان کو پروان چڑھواتا ہوں. جب وہ ایک اسٹیٹس پہ آ جاتی ہیں میں ان کو چھوڑ کے کہیں اور چلا جاتا ہوں, کیونکہ اگر میں ان کے سر پہ قائم رہوں گا وہ گرو نہیں کر سکیں. تو اس وقت کئی درجنوں کے حساب سے این جی اوز ہیں جن کو آئی ڈیولپ دیم, اور وہ سارے میرے بچے ہیں, دے آر ورکنگ فار می. اٹس ناٹ امپورٹنٹ کہ جس طرح ہمارے پولیٹیکل پارٹیز نے ساتھ تصویر لگائی ہوئی ہے, وائی یو شوڈ لیٹ پیپل گرو. یہ میرے خیال میں دس از پازیٹیوٹی. اور تصویر دل میں ہو, لوگ ویسے عزت کریں, ویسے احترام کریں, اس میں سائڈ میں کندھے کے پاس رکھنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا.